सर लोगों के लिए हर हिंदू मुसलमान का सब सोशल एक्टिविटी होती है। क्या क्या स्पेशली? हर चीज़ एजुकेशन को काम करते हैं, किताबां देती हैं, गरीब भूत तेरे किताबां देती हैं, पेंशन देती हैं, क्या भी ज़रूरत पड़ती है इनको यूनिफॉर्म के। हर किसी के मसले मसाइल के अंदर हमें जाकर गरीब तबकाओं के अंदर मजलूमों के साथ देने के लिए जो हमें भरपूर कोशिश करती, अल्लाह ताला हमें कामयाबी अता करे। इत्मीनान से बड़े ही राहत से एयर कंडीशन में फ़ैनों में हमारी इफ्तारी रोज़ा गुजर रहा है। वो बेबस बच्चे बग़ैर ग़िज़ा के घास को उबाल कर खा रहे हैं और सूख रहे हैं। इसी हालत में भी तरावी चल रही है, मौत पर मौत, वहाँ पर बम गिर रहे हैं गाज़ा की वादी में, मगर रोज़ा और नमाज नहीं छूट रहा है। भूख और प्यास की शिद्दत में भी उनके ईमान जैसा ईमान तमाम कायनात के मुसलमानों को अल्लाह ताला अता फरमाए। और बदबख्त जो लोगों को इफ्तारी का इंतज़ाम किया गया है, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? हमारे DJME में हमारा मदरसा है, मदारुल आलिमीन चैरिटेबल ट्रस्ट है, इसके तरफ से इफ्तारी की दावत हुई। आज कर्नाटका कार्मिक का कर्नाटका स्टेट सेक्रेटरी हूँ मैं। एक हमारे भाई को एक पोस्ट के वास्ते भी इसमें ऑर्डिनरी सेक्रेटरी दिए, इनका नाम मास्टर है सैयद इलियास जी। उर्फ मास्टर पुकारती। सर आज यहाँ पर इफ्तारी का इंतज़ाम किया गया, कितने लोगों के लिए क्या है एक 300 रुपये की इफ्तारी की दावत है, दावत में और की? इफ्तारी भी करें और दावत भी रखें। तो आज यहाँ पे खुसूसी मेहमान कौन कौन आए हैं? खुसूसी मेहमान पूरे मेरे भैया एक नहीं करा के सरदार साहब वली बाही और कोल्डोनी अमजद और DSS। जी सर, आपके इधर के ट्रस्ट की जानिब से क्या क्या काम होता है सर लोगों के लिए? हर हिंदू मुसलमान का सब सोशल एक्टिविटी होती है। क्या क्या स्पेशली? हर चीज़ एजुकेशन को काम करते हैं, किताबां देती हैं, गरीब भूत तेरे किताबां देती हैं, पेंशन देती हैं, क्या भी ज़रूरत पड़ेगी इनको यूनिफॉर्म के लिए वास्ते, और उनकी चीज़ों को भी कहते हुए छोटा मोटा लिया करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम सैयद इलियास अहमद है, उर्फ मास्टर है। मैं दीगर छोटे मोटे 2-3 तंजीमों के अंदर पिछले 20-25 साल से खिदमत अंजाम दे रहा हूँ, जिसमें मेरे साथ बहुत चंद साथियाँ जो ख़ास हैं, जिसमें टीपू सुल्तान यूनाइटेड फ्रंट के अंदर बेंगलुरु सिटी को जनरल सेक्रेटरी हमारे मोहम्मद एजाज साहब हैं, उसमें मैं ऑर्गेनाइजिंग जनरल सेक्रेटरी हूँ, और उसके बेंगलुरु के सिटी के सदर जनाब हमारे अकबर अहमद हैं। हमारी जो सदर मोहतरम जो इस वक्त हमारे बीच नहीं हैं, जिनका नाम सरदार अहमद कुरैशी था, जी। और उन्हीं के बताए हुए नक्शे कदम के ऊपर हमें दीगर ये सब बहुत सारे हर चीज़ के मसले मसाइल को जानने की कोशिश करें, और उन्होंने अक्सर कभी भी हमारा हाथ थाम कर हमें आगे लेके जाते थे। आज वो हमारे बीच नहीं है, लेकिन हमें इस काबिल बने हैं कि हर किसी के मसले मसाइल के अंदर हमें जाकर गरीब तबकाओं के अंदर मजलूमों के साथ देने के लिए जो हमें भरपूर कोशिश करती, अल्लाह ताला हमें कामयाबी अता करता है। क्या जिसके अंदर दीगर सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं और गैर मुस्लिमों के लिए भी हम लोग साथ देते हैं, और जिसमें हमारे तंजीम के अंदर जो भी है गैर मुस्लिम्स भी हमारे साथ कभी भी हर वक्त। सर आज आपको पोस्टिंग दी गई है, आप इसके बारे में बताइए। मैं टीपू सुल्तान यूनाइटेड फ्रंट के अंदर ऑर्गेनाइजिंग जनरल सेक्रेटरी हूँ। मेरी काबिलियत देखकर कर्नाटका कार्मिक पक्षा के अंदर मुझे कर्नाटका स्टेट के अंदर ऑर्गेनाइजिंग जनरल सेक्रेटरी का पोस्ट दिया गया है, जिसके अंदर अगर पूरी कामयाबी का हक अगर जाता है तो वो है मैं खिदमत को अंजाम देने के बाद, लेकिन आज की खिदमत के जो मेरा कामयाबी का सेहरा जाता है वो हमारे मोहम्मद एजाज साहब को जाता है, क्योंकि मुझे इस काबिल समझा गया कि मुझे इस मकाम के ऊपर लगाकर जिम्मेदारी दी गई है। इंशाअल्लाह मैं दुआ करता हूँ कि मैं इनके भरोसे को और इस चीज़ को मैं आगे तक लेके जाऊँ। उनका भरोसा है। हर बना काम बिगड़ जाता है नादानी में, डूब सकती नहीं तूफान की तुग़यानी में, जिसकी कश्ती हो मोहम्मद की नीजे बनी। अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है कुरान करीम फुरक़ान हमीद में, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। रब तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है कि रमज़ान शहर है नेकियों का, बरकतों का, रहमतों का। इसी माह मुकर्रम में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान शरीफ जैसी मुक़द्दस किताब को नाजिल फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला का और सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम उम्मतियों पर एहसान अज़ीम है, और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि रमज़ान के एक रोज़े की फ़जीलत अगर साल भर भी रोज़े रहकर
آپ گزاریں تو بھی ایک روزے کی فضیلت کو نہیں پہنچ سکتے۔ ماہ رمضان، رمضان اللہ کا نام ہے، یہ مہینہ اللہ کا ہے، اس مہینے کا اہتمام بے حد ضروری ہے۔ اور اللہ تبارک تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد یہ بھی فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو روزوں کو رکھا کرو اس لیے کہ تم سے پہلے جو اکابرین نے روزے رکھے تھے تاکہ تمہارے اندر جو ہے تقوی و پرہیزگاری پیدا ہو جائے۔ آج ملت اسلامیہ کے نوجوانوں کو یہ ضروری ہدایت ہے کہ رات بھر جگہ جگہ پر جاگ کر بے فضول جو دیگر دوسرے موقع پر بھی یہ حالت رہتی ہے، خصوصاً رمضان کا احترام ہمیں کرنا چاہیے کہ چوراہوں پر، روڈوں پر، راستوں پر جاگ کر گزارتی، وہیں پر عبادتوں میں کمی ہوئی نظر آتی ہے۔ یہ مہینہ جو ہے گپے شپے لگانے اور بےہودہ تمام روڈ اور رستوں میں جو ہے وقت گزارنے کا نام نہیں۔ آج بہت سے خرافات مولویاں بھی جو ہیں واٹس ایپ پر ہمیں دیکھے کہ 20 رکعت کہاں پر ہے، 20 رکعت تراویح کہاں سے ہے، جب گانے بجانے سب سننے کے لیے وقت ہے انسانوں کو انٹرٹینمنٹ کے لیے۔ اللہ کا کلام جو خود پڑھ نہیں سکتے بہت سے لوگ، یہ تراویح سننے کے لیے بھی جو موقع فراہم ہو رہا ہے، یہ تراویح سننے کے لیے موقع فراہم ہو رہا ہے، قرآن شریف جو تلاوت سننے کا موقع ہمیں مل رہا ہے، یہ بھی اگر چھوٹ جائے گا تو اور کیا باقی رہے گا۔ یہی پیغام ہے، اور خصوصی طور پر اس مجلس سے مدار العالمین چیریٹیبل ٹرسٹ ہے جس کے صدر ہمارے مولانا کوثر نیازی صاحب ہی، یہ ہم تمام دوست و احباب کو مدعو کیے، یہ یہاں پر افطاری کے پروگرام میں تمام اعزاز ہمارے ماسٹر اکبر، ہمارے ٹیپو سلطان یونائٹڈ فرنٹ کی بھی سردار احمد قریشی صاحب کی بھی ٹیم ہے، دولت خان ہی، ہمارے جتنے بھی یہاں پر احباب ہیں، کارمیکارا پکشا کے ریاستی صدر ہمارے مختار خان صاحب ہیں، سب تمام ہی دوست و احباب یہاں مل کر جو ہے یہ بہترین پروگرام کو منعقد کیا ہمارے کوثر علی نیازی صاحب۔ خصوصی طور پر اس مجلس سے غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کو بھی دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بے بس مجبور مخلوق مسلمانوں کی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں اہل بیت اطہار پنجتن پاک امام حسین علی مقام رضی اللہ عنہ کی شہادت کے صدقے طفیل میں، غوث پاک غریب نواز کے صدقے میں ان کی مدد فرمائیں۔ ہم بڑے ہی سکون سے، اطمینان سے، بڑے ہی راحت سے ایئر کنڈیشن میں، فینوں میں ہماری افطاری روزہ گزر رہا ہے۔ وہ بے بس بچے بغیر غذا کے گھاس کو ابال کر کھا رہے ہیں اور سوکھ رہے ہیں، اسی حالت میں بھی تراویح چل رہی ہے، موت پر موت وہاں پر بم گر رہے ہیں غزہ کی وادی میں، مگر روزہ اور نماز نہیں چھوٹ رہا ہے۔ بھوک اور پیاس کی شدت میں بھی ان کے ایمان جیسا ایمان تمام کائنات کے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے، اور بدبخت و ملعون جنہیں شرم نہیں ہے، 57 ممالک، 50% کنٹریاں جو تماشائی بن کر دیکھ رہے ہیں، ان کے روزے، ان کے ایمان سب غرق ہو گئے، کیونکہ اپنے مسلمانوں کو مرتا ہوا آنکھوں سے تماشائی بن کر دیکھ رہے ہیں۔ جی جی کارمیکا سینا اور مدار العالمین چیریٹیبل ٹرسٹ والوں کو بہت ہی دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے رمضان کے اس پرنور موقع پر اتحاد و اتفاق کے میسج کو دیتے ہوئے ہندو، مسلم اور دیگر مذاہب کے لوگوں کو کھانے کا انتظام کرا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر افطار کے بھی انتظامات کیے گئے، اور ساتھ ساتھ میں ایک امن اور اتحاد کا جو آج وقت کی ضرورت ہے، ہندو مسلمانوں کو ایک ہونا بہت ضروری ہے۔ تو اس اعتبار پر چلتے ہوئے میں کارمیکا سینا اور مدار العالمین کے تمام لوگوں کو تہہ دل سے شکر گزار ہوں اور ان کو مبارکباد دوں۔ دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج کے موقع میں افطار کی پارٹی میں جو ہے سب آئے، اپنا قیمتی وقت نکال کر آئے، اس کا میں اپنے دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ رمضان کی مبارکباد بھی دیتا ہوں۔ اور ساتھ ہی ساتھ رمضان کے اس موقع پر جو ہے ایک ہمارے ہر دل عزیز جناب سید عبدالرحیم صاحب کو جو ہے ہماری کرناٹکا کارمیکرا پکشا سے جو ہے آرگنائزنگ سیکرٹری کا پوسٹ دیا جا رہا ہے، کیونکہ آج کا دن بہترین دن ہے، رمضان کا دن بھی ہے، اور ہماری پارٹی کے لیے مبارک بھی۔ آج بہت اچھے رمضان المبارک ہے، اور تاریخ خواجہ کی چھٹی بھی ہوتی ہے ہر مہینے میں۔ رمضان کا مبارک مہینہ ہے، چھٹا مہینہ ہے، 6 رمضان ہے۔ آج خوشی کے موقع پر مدرسہ مدار العالمین چیریٹیبل ٹرسٹ کی جانب سے مدار بیڑا پارک کے صدقے میں یہاں ایک افطاری کا انتظام کیا گیا ہے، اور جتنے لوگ اس میں حصہ لیے ہیں، جنہوں نے مدد کیا ہے،
अल्लाह उन सभी के कारोबार में और जिसको बरकत अता फरमाए, उनके घरों में बरकत अता फरमाए, जिसमें बरकत अता फरमाए और हर चीज़ में बरकत अता फरमाए। इतना कीमती वक्त छोड़ के उन्होंने जो है इसमें आकर के हिस्सा लिया और दुआ में भी शामिल हुए। अल्लाह उन दुआओं से उन लोगों की दुआओं को कबूल करे और उनके हर चीज़ को जायज़ मकासद को कबूल अता फरमाए। और ज़रूरी बात ये थी कि मदरसा मदारुल आलमीन चैरिटेबल ट्रस्ट जो है ये कर्जदार है। जितने लोग आए हैं अल्लाह तबारक व तआला जिन्होंने जो चीज़ से जो है दिया है, ताउन किया है, अल्लाह जो इसी तरह हर मुसलमानों के दिल में मदारुल आलमीन की मोहब्बत डाले और ताकि जो है मदरसे की खिदमत करते रहे। अल्लाह उनको भी जो कामयाबी दे और हिस्सा लेने वाले भी की कामयाबी दे।